बड़ा होना और हुसन कमाल खूबी एक बारी चांद के तकनी है कि एक चीज ये तुम आखो भाई वो खूबी है वो सरापा खूबी नहीं, खूबियां उस जात नु वेख दियां ते फिर आनियां के हां इनू वेख्या ते साडे खूबी आई ये वो जात है। हर चीज सुन दो अबरू कौस मिसाल दे सन जैथी नोके मैया दे तीर छुटन कौस दी मिसाल आप दे अबरू ते ऐ जड़ियां पलकन ना इस विच इन पता लगता है जिस तरह तीर चल रहे हैं। ए दो तीरन किस्म दे दो तीरन एक निगाह दा तीर मेहरे अली दे दिल विच लैने वाला है ओ जिहड़े ओ जिहड़े एक एक मीगा एक एक पलक दा चल रहा है आरहीन दी दिल विच उतरने वाला ते एक दुश्मना दिल दिलां च लैने वाला ओ तीर जिसले चलता है ते आशिक जिहड़ा है उसके अंदर इश्क इलाही पैदा होता है और रोना है और आना क्या सलात व सलाम अलैका या रसूल अल्लाह सलात व सलाम पढ़ता है चेहरा वेख के ते अगर ओ अखियां ओ चेहरा अबू जाल भी तकिया ओ अबू लाब भी तकिया ते ओ मुहम्मद अरबी दी एक एक पलक का उठना जड़ा है उन्होंने वास्ते तीर चलते सन कि वेख सानू क्यों रहा है जी ते दो अबरू कौस मिसाल दिसन जैथी नोके मया दे तीर छुटन आया है खाजा हाफिज फरमाया बमिजगाने सियाह कर दी हजारा रखन दर्दीनम बमिजगाने सियाह कर दी हजारा रखन दर्दीनम दिया किस चश्मे बीमारत हजारा दर्द बर चीनम जरा सुनियो ये फारसी ना दौर नहीं मैं इस इना जबाना दी इस अंदाज में शायद आखिरी निशानी रह गए इस दौर में खत्म हो गए लोग अज 100 साल 50 साल का दौर हो गया ते वो मेरा दौर सी मेरे जे 2 4 10 बंदे उस वेले भी है एक नसीरुद्दीन नहीं ते दुआ त्रिया चौथा पंजवा हूं क्यों नहीं मिलता कि जी हूं बंदा तुसी बड़े एक सारे तारीफ मेरी करते जिक्र करते भैया बंदा इस जहा कोई नहीं इन्हें सारे भी क्या है मैं इसकी वजह दसना उस वेले मैं नहीं और दरवाजा ओ नहीं ओ बैठा है अगला त्रिया चौथा पंजवा हूं सारा दौर खत्म हो गया तहजीब खत्म हो गई इलम की एक अगर आवाज तुहानू आ रही है तो दुनिया फिर उसका राणा ही आना है समझ आई इस वास्ते ये आवाज वो रह गई है तो इस आवाज को समझो बमिजगाने सियाह कर दी अपनी सियाह पलका न तुद मेरे दीन में हजारा सुराख पा दिते दिया किस चश्मे बीमारत हजारा दर्द बर जीनम आ तेरी इस चश्मे बीमार का मैं ना तुहानू की पता है चश्मे बीमार ये नहीं होनी कि अख की बीमारी आ गई कोई ना जेड़ी अख नाज और हुसन नाल अधी खुलती हो गई उसनू चश्मे बीमार कहते हैं एक आपे दे बीमार भी सुनिया उसी ने एक बंदा आपे दे बीमार भी गुजरिया समझ आई उस आपे दे बीमार नू भी समझो के मैं के आखिया आपे दे बीमार नू भी समझो ते चश्मे बीमार नू भी समझो चश्मे बीमार के जिसने हुस्नो अदा ने विच खाब जड़ी नींदर नी तरह थोड़ी जी अख बंद हो गए बीमारी की वजह तो नहीं लेकिन बीमारी नी तरह लगे
کہ گویا بیمار ہے. اس نرگسے بیمار بھی آنے تے چشمے بیمار بھی آنے تے او اکھ او لوگ کھولنے سونے لگنے جنا اللہ یوسف جیا حسن دیتا ہوئے تے پھر حسن دیا اداواں تے ناز بھی دیتے ہونا تے پوری انہاں دوں ورتنے دی تعلیم بھی دیتی ہوئے. جی ایویں چبل مغز ہے تے اس نو اگر حسن مل گیا ہے خوبی مل گئی تو اس نو اپنے ورتنے کا پتہ نہیں. او چشمے بیمار جیڑی ہے نا آ اس تے اگر کوئی بیماری ہے تکلیف ہے حافظ آنا ہے کہ میں او تیرے درد اپنے سینے تے لے لے ماں. اے چیز جیڑی ہے اے حضور نو مناسب الاعضاء تے عام لوگوں متناسب الاعضاء الذی خلقک فسواک فعدلک فی ای صورت ما شاء رکبک. پھر تو تاں جیڑی صورت وچ میں چاہیا ہے وہ ترکیب دیتی ہے. اے گل سنو جیڑی صورت چاہیے ترکیب دیتی ہے. اے تہاڈیاں جتیاں صورتاں اے اللہ دیاں بنائیاں جن بولو سے سارا دا یقین ہے اس گل تے. تے پھر جڑے بندے صورت تے اعتراض کر دیں وہ اعتراض در حقیقت کس تے کر دیں؟ اللہ تے کر دیں. تو آڈا اسے ذاتی کوئی عمل ہے کوئی اختیار ہے؟ مطلب ہے کہ صورت ہوتے اعتراض نہیں کرنا چاہیے. جو مالک نے جس کو دے دیتی ہے اس کی اپنی مہربانی ہے. قرآن نے فرمایا فی ای صورت ما شاء رکبک جو صورت میں دینی چاہیے وہ میں تینوں دیتی ہے. سمجھ آئی؟ یہ گل ضرور ہے کہ پھر جیڑی صورت جیڑی اچھی صورت نہ زیادہ ملتی ہوئے ایک اچھی صورت ملتی ہوئے ایک اچھی صورت نال تے پھر اللہ نے اس صورت نو بھی تے غور نال بنایا نا کہ تاں جے اس صورت نال ملتی ہوئے تے اس صورت دا دوبارہ دنیا تے ظہور اس چاہے تے اس بنائی گئی پھر اس تے تکلیف کیوں ہے تہانوں؟ سبحان اللہ نعرہ تکبیر اللہ